वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों में खुशामदीद। खबरों के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के हवाले से। आपको बताते चलें कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने माजी की रिवायत को बरकरार रखते हुए एक मरतबा फिर से सड़कों पर आने का फैसला कर लिया है। बल्दियाती इंतखाबात और हल्का बंदियों के खिलाफ MQM ने फरवरी में एहतजाज करने का ऐलान कर दिया है। सरबराह MQM पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि एहतजाज से पहले इलेक्शन कमीशन और सिंध हुकूमत को मौका दे रहे हैं कि अगले हफ्ते से दोबारा हल्का बंदियां शुरू करवाएं। हल्का बंदियां ही नहीं तो इंतखाबात की क्या कोई कानूनी हैसियत रह जाती है? हम आईनी, कानूनी और जमहूरी तरीके से इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहते हैं। अगर हम इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे तो इलेक्शन तस्लीम ही नहीं होंगे। इलेक्शन होने से पहले हल्का बंदियां मुकम्मल हो जानी चाहिए। अब इस हवाले से हम अवामी राय आमा हमवार कर रहे हैं। एहतजाज को जमहूरी हक इस्तेमाल करेंगे। हमारे मुआहदे का छठा नुक्ता भी हल्का बंदियां है। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि हमने अपने आप को नहीं बेचा, हम हक लेने हर जगह जाएंगे। MQM पाकिस्तान के मरकज बहादुराबाद में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने राब्ता कमेटी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कराची और हैदराबाद में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में जीतने वाले शर्मिंदा हैं, क्योंकि 15 जनवरी को होने वाले इलेक्शन बगैर किसी हल्का बंदी के हुए हैं। इसीलिए इलेक्शन का होना न होना बराबर है। यूसीस की धांधली सिंध हुकूमत तस्लीम कर चुकी है, चले गलती तस्लीम कर चुकी है। और ये गलती सिर्फ सिंध हुकूमत की नहीं है, इलेक्शन कमीशन की भी है, जिसकी जिम्मेदारी है शफाफ इलेक्शन कराना, उसकी जिम्मेदारी है। वो ये नहीं कह सकती कि सिंध गवर्नमेंट ने कर दिया। तो भाई आप क्यों बने में, आपका इदारा किस लिए बना हुआ है? आपने उस पर नजर क्यों नहीं रखी है? हमें आपके पास जाना क्यों पड़ा? आपने खुद कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? डॉक्टर फारूक सत्तार ने एक सवाल के जवाब में कहा कि इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत के नोटिफिकेशन को नहीं माना, लेकिन कलअदम करार नहीं दिया। हमारे मुआहदे का छठा नुक्ता ही हल्का बंदियों का मामला था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो 12 जनवरी का नोटिफिकेशन है हुकूमत सिंध का, जिसमें हुकूमत सिंध ने अपनी गलती का एतराफ़ करते हुए जो अपनी पिछली हल्का बंदियाँ 10-1 में हुई थी, उसको सारे नोटिफिकेशंस को वापस लिया। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उसके जवाब में ये इसरार ज़रूर किया है कि इलेक्शन कराएं, लेकिन हुकूमत सिंध के इस नोटिफिकेशन को कलअदम करार नहीं दिया। तो 10-1 में विड्रॉ किया गया नोटिफिकेशन जो हल्का बंदियों की तादाद को तय करता है, वो तादाद ही हर टाउन में से ख़त्म कर दी गई थी। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि नताइज न आने की वजह से जिद्दोजहद करना नहीं छोड़ सकते। 15 जनवरी को होने वाले इलेक्शन बगैर किसी हल्का बंदी के हुए हैं। हम आईनी, कानूनी, जमहूरी तरीके से इंतखाबात में हिस्सा लेना चाहते हैं। हम अगर हिस्सा नहीं लेंगे तो इलेक्शन तस्लीम ही नहीं होंगे। कैमरामैन रशीद अलाना के साथ इदरीस सराई, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। शहर कराची और हैदराबाद के मेयर की क़यादत जियादे करेंगे। आपको बताते चलें कि तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने बड़ा दावा कर दिया है। कहा कि लोगों को ये बदलता हुआ कराची अच्छा लग रहा है। कराची की अवाम ने बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत पर अपने एतमाद का इजहार किया। मलिर एक्सप्रेस वे का मंसूबा शहर के लिए गेम चेंजर साबित होगा। जौहर चौरंगी का फ्लाईओवर अप्रैल के वस्त में अवाम के लिए खोल दिया जाएगा। मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि कराची में पहली बार ट्रांसपोर्ट का मसला संजीदगी से हल किया जा रहा है। पाकिस्तान की पहली इलेक्ट्रिक बस का आगाज इस शहर में कर दिया गया है। लोगों ने 1122 रेस्क्यू की सर्विस का आगाज भी देखा। लोगों ने NICVD को काम करते देखा और इसको खूब सराहा। गुलिस्तान जौहर में सिंध हुकूमत ने ऑटिज्म स्कूल कायम किया है। लोगों ने तामीरी सियासत और तरक्की को वोट दिया। सिंध असेंबली कमेटी रूम में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सिंध हुकूमत के तर्जुमान और मुशीर कानून सिंध बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि पहले मरहले के बल्दियाती इलेक्शन में भी अवाम ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारान को कामयाब कराया था और दूसरे मरहले में भी वही तसलसल जारी रखा और वाज़े बढ़तरी हासिल हुई। पहली बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वाज़े बढ़तरी, वाज़े अक्सरियत हासिल की और इसी तरीके से तारीख में पहली बार कराची डिवीज़न में जो इंतखाबात हुए, उन इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के उम्मीदवारों को भरपूर तरीके से पजीराई मिली, तीर को पजीराई मिली और नतीजा ये हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर कराची शहर के अंदर भी उभरी है। बैरिस्टर मुर्तजा वहाब का कहना था कि कराची की आवाम ने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत पर एतमाद किया। आवाम ने धरनों की सियासत को रद्द करते हुए मुस्बत इक़दामात को देखा। ये जीत बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बयानिए की जीत है। ये जीत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बयानिए की जीत है। ये वो जीत है जहाँ पर आवाम ने इल्ज़ामात की सियासत को रद्द किया, धरनों की सियासत को रद्द किया, किरदार कशी की सियासत को रद्द किया और पॉजिटिव चीज़ों को अप्रिशिएट करते हुए, कंस्ट्रक्टिव कामों को अप्रिशिएट करते हुए, नौजवान क़यादत जिस तरीके से पाकिस्तान का मुकदमा बैनुल-अक़वामी सतह पर लड़ रही है उसको इंडोर्स किया। बैरिस्टर मुर्तजा वहाब का कहना था कि जो लोग मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं उनको इतना कहूंगा कि लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ देखा और वोट दिए। अब नताइज भी सामने आ चुके हैं। वाज़ेह बढ़तरी पीपल्स पार्टी की है। मुर्तजा वहाब ने खालिद मकबूल सिद्दीकी को मुखातिब करते हुए कहा कि आईनी फैसले आखिर में आईनी इदारों को करने होते हैं। बिल्कुल हमने बलदियाती हल्का बंदियां मनसूख की, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उसका माना नहीं। इस नोटिफिकेशन का फैसला आईनी इदारों ने करना है। हम इलेक्शन कराते हैं तब भी बुरे हैं, नहीं कराते तब भी बुरे हैं। कैमरामैन रशीद अलाना के साथ सराय मेट्रो वन न्यूज़ कराची। और अब यहाँ तस्करा करेंगे शहर कराची के बल्दियाती इंतखाबात का। आपको बताते चलें कि इलेक्शन कमीशन के 3 रुकनी बेंच की कराची के बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक जमात इस्लामी की दरख्वास्त पर समाअत हुई। जमात इस्लामी के वकील ने दलाइल दिए कि इलेक्शन में बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तगी हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कहते हैं कि कराची में बल्दियाती इंतखाबात में बदनीयती साबित हुई तो रिटर्निंग अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात संजीदगी से लिए हैं। इलेक्शन कमीशन किसी भी महकमे के लोगों को सजा दे सकता है, जबकि डस्का की मिसाल आपके सामने है। इस मामले में कुछ हुआ तो मिसाल बनाएंगे। जमात इस्लामी यूनियन काउंसिल के फॉर्म 11 और आरओ के नताइज इलेक्शन कमीशन को फराहम करे। जिस शख्स की गलती हुई उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन सख्त एक्शन लेगा। इलेक्शन कमीशन के 3 रुकनी बेंच की कराची बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक जमात इस्लामी की दरख्वास्तों पर समाअत। जमात इस्लामी के वकील ने दलाइल दिए हैं कि इलेक्शन में बड़े पैमाने पर बेज़ाब्तगी हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कहते हैं कि कराची बल्दियाती इंतखाबात में बदनीयती साबित हुई तो आरोज के खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात संजीदगी से लिए हैं। इलेक्शन कमीशन किसी भी महकमे के लोगों को सजा दे सकता है। डस्का की मिसाल आपके सामने है। इस मामले में कुछ हुआ तो मिसाल बनाएंगे। जमात इस्लामी यूनियन काउंसिल के फॉर्म 11 और आरओ के नताइज इलेक्शन कमीशन को फराहम करे। जिस शख्स की गलती हुई उसके खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे। और यहाँ आपको बताते चलें कि दोस्त मुल्क तुर्की पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन की खिदमत और इमदाद में पेश है। तुर्की से सैलाब मुतासरीन के लिए भेजा गया इमदादी सामान का पहला जहाज कराची पोर्ट पहुंच गया। इमदादी सामान से भरा दूसरा बहरी जहाज 4 फरवरी को पहुंचेगा। पहले बहरी जहाज के जरिए 800 से ज़ायद टन इमदादी सामान कराची पहुंचा है, जबकि दूसरा बहरी जहाज 900 टन इमदादी सामान लेकर आएगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने तुर्की के कौंसल जनरल से इमदादी सामान वसूल किया। इमदादी सामान में कंबल, सर्दियों के लिए गर्म कपड़े, ग़िज़ाई अशिया और दीगर चीजें शामिल हैं। ये सामान एनडीएमए के जरिए सैलाब मुतासरीन में तकसीम किया जाएगा। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा कि तुर्की ने हर मुश्किल वक्त में हमारी भरपूर मदद की है। तुर्की से सैलाब मुतासरीन के लिए भेजा गया इमदादी सामान का पहला जहाज कराची पोर्ट पहुंच गया। इमदादी सामान से भरा दूसरा बहरी जहाज 4 फरवरी को पोर्ट पहुंचेगा। पहले बहरी जहाज के जरिए 864 टन इमदादी सामान कराची पहुंचा है, जबकि दूसरा बहरी जहाज 900 टन इमदादी सामान लेकर पहुंचेगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने तुर्की के कौंसल जनरल से ये इमदादी सामान वसूल किया है, जबकि इमदादी सामान में कंबल, सर्दियों के लिए गर्म कपड़े, ग़िज़ाई अशिया और दीगर चीजें शामिल हैं। ये सामान एनडीएमए के जरिए सैलाब मुतासरीन में तकसीम किया जाएगा। गवर्नर सिंध कहते हैं कि तुर्की ने हर मुश्किल वक्त में हमारी भरपूर मदद की है।
खबरों का सिलसिला जारी है, हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बुलेटिन के सिलसिले को आगे बढ़ाते चले और यहाँ बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान के दौरा अल-अदीन के हवाले से। आपको बताते चले कि एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान ने कराची के अल-अदीन पार्क का दौरा किया है और बाग़ कराची अल-अदीन पार्क के गिर्द इन्हिदामी कार्रवाइयों का जायजा लिया है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि अल-अदीन पार्क को मुकर्रर वक्त में बहाल करके शहरियों को तोहफा देंगे। दौरा बाग़ कराची अल-अदीन पार्क में जारी काम का मुआयना किया है, जबकि बाग़ कराची अल-अदीन पार्क के गिर्द दीवारों को तोड़ा गया है और साथ ही साथ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का भी दौरा किया है और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में नाजायज तजावुजात और जहां जहां लोगों ने दीवारें खड़ी की गई थी और उन दीवारों को भी तोड़ने का जो है ऑर्डर जारी किए हैं, जबकि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में इस वक्त तजावुजात की भरमार है। अगर बात की जाए नॉर्थ कराची की, न्यू कराची की, तो वहां पर भी इस वक्त तजावुजात कायम है, ठेले पथारों की सूरत में, टायर पंक्चर शॉप की सूरत में। और आपको ये भी बताते चले कि इस वक्त जो है सड़कों पर आर्जी तौर पर लंडा बाजार लगे हुए हैं, तो एडमिनिस्ट्रेटर कराची की जानिब से सख्ती से ये तंबीह की गई है कि इन तमाम तजावुजात का खात्मा किया जाए और ग्रीन बेल्ट को जो है वो हम कब्जा माफिया के हाथों में नहीं रहने देंगे। ग्रीन बेल्ट का भी सफाया किया जाए और अतराफ के इलाकों में मौजूद इंक्रोचमेंट का भी जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान ने जायजा लिया था। इस मौके पर उनका कहना था कि हम कब्जा माफिया को इस शहर में बिल्कुल भी पनपने नहीं देंगे। और साथ ही साथ 4 के चौरंगी नॉर्थ कराची का भी दौरा किया है और फुटपाथ पर मौजूद दरख्तों की भी कटाई और छटाई के हवाले से एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैयद सैफुर रहमान ने अहकामात जारी किए हैं। कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर इंजीनियर सैयद सलाउद्दीन अहमद ने कहा है कि शहर की मुख्तलिफ कच्ची आबादियों को वाटर बोर्ड टैक्स नेट पर लाने के लिए फौरी तौर पर इकदाम किए जाएं ताकि कच्ची आबादियों के रिहायशियों को फराहमी और नकासियाब की बेहतर सहूलियात फराहम की जा सके। एमडी सेक्रेटेरिएट कारसाज में शहर भर में पानी के मसाइल के हल के लिए तमाम मुतालिका एग्जीक्यूटिव इंजीनियर्स के मुनक्किदा इजलास से खिताब करते हुए इंजीनियर सैयद सलाउद्दीन अहमद ने कहा है कि शहरियों की शिकायत के फौरी अजाले के लिए डिजिटल ऐप बनाई जाए ताकि शहरियों के मसाइल जल्द अज जल्द हल हो सके। शहरियों को बिला तातुल साफ पानी फराहम करना हमारे फरीजे में शामिल है और शहरियों को फराहमी और नकासियाब की बेहतर सहूलियात फराहम करना हमारी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। आपको बताएं कि सीईओ वाटर बोर्ड ने कहा कि शहरियों को पानी की अदम फराहमी की शिकायत का फौरी तौर पर अजाला किया जाए, क्योंकि इस अमल में किसी किस्म की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, जबकि वॉल सिस्टम को मजीद बेहतर करते हुए शहरियों को बिला तफरीक पानी फराहम किया जाए और पानी की फराहमी को भी यकीनी बनाया जाए। सिंध हुकूमत और वर्ल्ड बैंक के मुश्तरका ताउन से वाटर बोर्ड इंतजामिया की जानिब से शहर की बेहतरी के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाया जाए। उनका कहना था कि पानी की तमाम लाइनों का मुकम्मल मुआयना किया जाए। अगर कोई लाइन लीक या बोसीदा हो गई है तो उसको हंगामी बुनियादों पर बनाया जाए और लाइनों में मौजूद लीकेजेस का खात्मा यकीनी बनाया जाए, जबकि शहर भर में फराहमी आपके निज़ाम को मजीद बेहतर बनाने के लिए तमाम मसाइल और शिकायत का तरजीही बुनियादों पर खात्मा करके शहरियों को बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए मजीद मौसर इकदाम भी किए जाएं। उनका कहना था कि सिंध हुकूमत और वर्ल्ड बैंक के मुश्तरका ताउन से वाटर बोर्ड इंतजामिया की जानिब से शहर की बेहतरी के लिए हर मुमकिन कदम उठाया जाएगा। इस मौके पर सीईओ वाटर बोर्ड इंजीनियर असदुल्ला खान, चीफ इंजीनियर बल्क सिकंदर जरदारी भी मौजूद थे। और यहाँ आपको बताते चलें कि शहर कराची और हैदराबाद में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के नामजद करदा एडमिनिस्ट्रेटर्स को एक बार फिर से बहाल कर दिया गया है। कराची और हैदराबाद में एमक्यूएम के नामजद करदा एडमिनिस्ट्रेटर्स बहाल कर दिए गए हैं। आपको बताएं कि शकील अहमद और मोहम्मद शरीफ खान के ओहदे पर बहाली का हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। महकमा बल्दियात सिंध ने बल्दियाती इंतखाबात से कबल इलेक्शन कमीशन के नोटिस लेने पर एडमिनिस्ट्रेटर का चार्ज छोड़ने का हुक्म दिया था।
کراچی اور حیدرآباد میں ایم کیو ایم کے نامزد کردہ ایڈمنسٹریٹرز کو بحال کر دیا گیا ہے. شکیل احمد اور محمد شریف خان کے عہدے پر بحالی کا حکم نامہ بھی جاری کر دیا گیا ہے. محکمہ بلدیات سندھ نے بلدیاتی انتخابات سے قبل الیکشن کمیشن کے نوٹس لینے پر ایڈمنسٹریٹرز کا چارج چھوڑنے کا حکم دیا تھا. کراچی اور حیدرآباد میں ایم کیو ایم پاکستان کے نامزد کردہ ایڈمنسٹریٹرز بحال کر دیے گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ ڈسٹرکٹ ایسٹ کے ایڈمنسٹریٹر شکیل احمد اور ڈسٹرکٹ کورنگی کے ایڈمنسٹریٹر محمد شریف خان کو ایک بار پھر سے ان کے عہدوں پر بحال کر دیا گیا ہے، جس کا باقاعدہ طور پر حکم نامہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں جاری کر دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ الیکشن کے دنوں میں جو ہے وہ یہ تقرری اور تبادلے کیے گئے تھے، جس پر مخالف سیاسی جماعتوں کی جانب سے جو ہے وہ الیکشن کمیشن اور عدالت سے رجوع کیا گیا تھا، جس کے بعد الیکشن کمیشن نے سختی سے نوٹس لیتے ہوئے ایڈمنسٹریٹرز کو ان کے عہدوں سے ہٹا دیا تھا، جبکہ شکیل احمد اور محمد شریف خان کے عہدے پر بحالی کا حکم نامہ باقاعدہ طور پر جاری ہو گیا ہے، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. جبکہ محکمہ بلدیات سندھ نے بلدیاتی انتخابات سے قبل الیکشن کمیشن کے نوٹس لینے پر ایڈمنسٹریٹر کا چارج چھوڑنے کا حکم دیا تھا. اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیر حسن نے افسران کے ہمراہ اورنگی اجتماع گاہ کا دورہ کیا ہے، جبکہ اجتماع گاہ کی گزرگاہوں کو ہموار کرنے کے کاموں کا بھی معائنہ کیا. منتظمین نے اجتماع گاہ سے ملاقات میں اقدامات سے آگاہ کیا اور کہا کہ اجتماع کے دوران زائرین کو ہر ممکن بلدیاتی سہولیات فراہم کریں گے. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی سید شبیر حسن نے سپرنٹینڈنگ انجینئر ایکسین B&R کے ہمراہ اجتماع گاہ اور اطراف کے علاقوں کا دورہ کیا. دورے کے دوران انہوں نے راستوں کو ٹریکٹر بلیڈ اور لوڈر کے ذریعے ہموار کرنے کے کاموں کا بھی معائنہ کیا. اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی نے سپرنٹینڈنگ انجینئر اور ڈائریکٹر انکروچمنٹ کے ہمراہ اجتماع گاہ کے منتظمین سے ملاقات کی اور اپنے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروائی. سید شبیر حسن نے بلدیاتی افسران کے ہمراہ اجتماع گاہ اور اس کے اطراف میں موجود زائرین کے لیے آنے اور جانے والے راستوں پر موجود تمام مسائل کا جائزہ لیا. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی کا کہنا تھا کہ اورنگی ٹاؤن گلشن بہار میں سالانہ تبلیغی اجتماع گاہ آنے والے راستوں میں بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے. اجتماع کے دوران زائرین کو ہر ممکن بلدیاتی سہولیات فراہم کریں گے. کوشش تو ہماری کارپیٹ کی ہے، لیکن ان سے ہماری بات ہوئی ہے انتظامیہ سے. ان سے ہم نے کہا ہے کہ دیکھیں اگر ہم نہ کر پائے تو کم سے کم اس طرح ہوگا کہ ہم موٹریبل اس کو کر دیں تاکہ اجتماع آسانی سے ہو جائے. لائٹنگ کا انتظام ہوگا، صفائی کا انتظام ہوگا، اسپرے ہوگا اور باقی جو 4 دن کا اجتماع ہے انشاءاللہ پرامن طریقے سے ہوگا. دورے کے دوران ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی نے ڈائریکٹر انکروچمنٹ کو اجتماع گاہ کے اطراف تجاوزات کے خاتمے کو یقینی بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ اجتماع گاہ آنے والے راستوں کو جلد از جلد ہموار کیا جائے. درختوں اور جھاڑیوں کی کٹائی، نکاسی آب اور روشنی کی فراہمی کے لیے خصوصی انتظامات کیے جائیں. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی محمد شریف خان نے کہا ہے کہ قوالی کے کردار کو برصغیر پاک و ہند میں اسلام کے پھیلاؤ میں مرکزی اہمیت کا حامل کہا جا سکتا ہے. صوفیانہ کلام کو پیش کر کے اس انداز نے لاکھوں کی تعداد میں غیر مسلموں کو دائرہ اسلام میں داخل کیا ہے. کراچی کی تاریخ میں پہلی مرتبہ افضل صابری قوال کی جانب سے صوفی میوزک اکیڈمی عائشہ منزل کراچی میں بنائی گئی ہے. صوفی میوزک اکیڈمی کی افتتاحی تقریب میں گورنر سندھ کامران خان ٹسوری، ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی محمد شریف خان، ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی شکیل احمد، ایم کیو پاکستان کی رابطہ کمیٹی کے اراکین نے شرکت کی. تقریب میں قوال افضل صابری نے صوفیانہ کلام پیش کیا. اس موقع پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی محمد شریف خان کا کہنا تھا کہ قوالی ایک عام انسان کو بھی صوفیزم کے اس مقام پر لے جاتی ہے جہاں اس کی روح کو صوفیانہ کلام کا ایک لفظ اپنے اندر اترتے ہوئے محسوس ہوتا ہے اور وہ خود کو اس وقت روحانیت کے اثر میں ڈوبا ہوا ہوتا ہے. تقریب میں ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے ارکان نے بھی شرکت کی.
ویلکم بیک. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طہا سلیم نے کہا ہے کہ عوامی خدمات کے تمام منصوبے بہترین طور پر مکمل کیے جائیں. گرہ فروشی، تجاوزات اور دیگر ممکنہ جرائم کے خلاف خصوصی آپریشن جاری رکھا جائے. بلدیہ وسطی کے تمام شعبہ جات کے سربراہان کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی طہا سلیم نے کہا کہ ضلع وسطی میں جاری عوام کی فلاح و بہبود، تفریح اور نوجوانوں کے لیے 24 گھنٹے لائبریری میں مطالعہ اور کھیل اور دیگر شعبوں میں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے لیے مزید مواقع مہیا کیے جائیں، جبکہ تمام شعبوں میں افسران اور عملے کی باقاعدہ اور وقت پر حاضری کو 100% یقینی بنایا جائے. جو ملازمین بار بار تنبیہ کے باوجود غیر حاضر رہے ان کی تنخواہوں کی ادائیگی کو روکنے کے ساتھ ساتھ ملازمت کے قوانین کے مطابق شو کاز نوٹس اور دیگر قانونی کارروائی کی جائے. ان کا کہنا تھا کہ عوام کی اکثریت اپنی شہری اور معاشرتی مسائل کے حل کے لیے بلدیاتی اداروں کی جانب دیکھتی ہے، جن کا ازالہ کرنے میں کسی صورت میں بھی کوئی کوتاہی نہ برتی جائے. انہوں نے خصوصی طور پر گرہ فروشی، ناجائز تجاوزات اور دیگر ممکنہ جرائم کے خلاف آہنی ہاتھوں سے نمٹنے کے لیے خصوصی آپریشن جاری رکھنے کی ہدایت کی. ضلع بستی میں کسی بھی علاقے سے ناجائز تجاوزات کی خبر ملنے پر فوری اقدامات کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملزمان کے خلاف بلا تاخیر متعلقہ تھانے میں FIR درج کرائی جائے. اس موقع پر موجود تمام بلدیاتی افسران نے اپنے اپنے شعبوں کی کارکردگی، خدمات اور جاری منصوبوں کی تکمیل کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر کو آگہی فراہم کی اور ضلع وسطی کی عوام کی خدمات اور فلاح و بہبود کے لیے طہا سلیم کے تمام طرفکار اور نظریات کو حقیقی شکل دینے میں کوئی بھی عزم کا دہرایا اور اس پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت کی. ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیو کہتے ہیں کہ عوامی نظام خدمت کی سب سے زیادہ افادیت یہ ہوتی ہے کہ عام آدمی کو جلد ریلیف ملے بلا تفریق. ہر یونین کونسل میں کام خلوص نیت سے کروا رہے ہیں، جس سے بہتری عیا ہو رہی ہے. بن قاسم آفس میں مختلف وفود سے تبادلہ خیال کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیو نے کہا کہ جس جگہ مجھے کام کرنے کا موقع ملا ہے وہاں کے مسائل سے میں اچھی طرح واقف ہوں، اس لیے جو کام بھی کرواتے ہیں وہ 100% میرٹ کے مطابق ہوتے ہیں. اس انداز سے امور انجام دینے میں مشکلات ضرور آتی ہیں، مگر جو بھی اسکیم تکمیل تک پہنچتی ہے وہ اپنی مثال آپ ہوتی ہے اور اس میں ہمارا کوئی کریڈٹ نہیں. یہ وہ اعتماد ہے جو عوام نے دیا ہوا ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ سندھ حکومت کے احکامات کی روشنی میں ترقیاتی پروجیکٹ کو برق رفتاری سے مکمل کر رہے ہیں اور اس میں معیار کا بھی خصوصی بنیادوں پر خیال رکھا جاتا ہے اور اپنے دائرہ کار میں رہ کر ہم سے جو ہو سکے گا ہم نے وہ پہلے بھی کیا ہے اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. علاقہ مکینوں کو یقین دلاتا ہوں کہ ان کی ہر تکلیف کو مکمل طور پر ختم کریں گے. اس موقع پر چیف آفیسر ایاز حمید اللہ بلوچ، ڈائریکٹر سینیٹیشن مشتاق اور دیگر بھی موجود تھے. مینیجنگ ڈائریکٹر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ زبیر احمد چنا کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ امتیاز علی شاہ کو نئے MD سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ امتیاز علی شاہ سے قبل بطور ممبر ریونیو بورڈ اپنی ذمہ داریاں انجام دے رہے تھے. زبیر احمد چنا MD سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے عہدے سے فارغ کر دیے گئے ہیں. امتیاز علی شاہ نئے MD سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ تعینات کر دیے گئے ہیں، جبکہ امتیاز علی شاہ اس سے قبل بطور ممبر ریونیو بورڈ اپنی ذمہ داریاں انجام دے رہے تھے. گریڈ 19 کے افسر اشفاق احمد ملا کو MC کورنگی تعینات کر دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ محکمہ لوکل گورنمنٹ بورڈ نے تقرری نامہ جاری کر دیا ہے. اشفاق احمد ملا آج اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں گے، جبکہ گریڈ 19 کے افسر اشفاق احمد ملا کراچی کے مختلف ڈسٹرکٹ میں میونسپل کمشنر کے عہدے کی ذمہ داریاں نبھا چکے ہیں. ان کی تقرری وسیم مصطفیٰ سومرو کے انتقال کے باعث خالی ہونے والی MC کی نشست پر ہوئی. اشفاق احمد ملا میونسپل کمشنر بلدیہ کورنگی تعینات کر دیے گئے ہیں، جبکہ محکمہ لوکل گورنمنٹ بورڈ نے تقرری نامہ جاری کر دیا ہے.
اشفاق احمد ملا آج اپنے عہدے کا چارج سنبھالیں گے۔ گریڈ 19 کے افسر اشفاق احمد ملا کراچی کے مختلف ڈسٹرکٹس میں میونسپل کمشنر کے عہدے کی ذمہ داریاں نبھا چکے ہیں۔ ان کی تقرری وسیم مصطفیٰ سومبرو کے انتقال کے باعث خالی ہونے والی ایم سی کی نشست پر ہوئی ہے۔ اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ کے ایم سی اینٹی انکروچمنٹ سیل نے کراچی کے ڈسٹرکٹ ایسٹ اور سینٹرل میں تابڑ توڑ کارروائیاں کی ہیں۔ اس آپریشن میں ناظم آباد عیدگاہ گراؤنڈ کے عقب میں غیر قانونی ٹھیلے پتھاروں کا خاتمہ کر دیا گیا ہے، جبکہ جمشید روڈ میں فٹ پاتھ اور سڑکوں پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا۔ شاہراہوں پر رکھے گئے کیبن اسٹالز اور ٹھیلے ضبط کر کے کے ایم سی کے اسٹور میں جمع کروا دیے گئے۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ جمشید ڈویژن میں جمشید روڈ کے اطراف روڈ اور فٹ پاتھ پر قائم تجاوزات کے خلاف کارروائی کی گئی۔ تجاوزات کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے متعدد سامان ضبط کر لیا گیا۔ کارروائی ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ ایسٹ خورشید مکرم اور ڈپٹی ڈائریکٹر امین لاکھانی نے کی۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل ناظم آباد ڈویژن میں اینٹی انکروچمنٹ کے ایم سی کی اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد اور علاقہ پولیس کے ہمراہ ناظم آباد عیدگاہ گراؤنڈ کے پیچھے غیر قانونی ٹھیلے کا خاتمہ کر دیا گیا۔ فٹ پاتھ پر رکھے غیر قانونی سامان کو اٹھا کر کے ایم سی کے اسٹور میں جمع کروا دیا گیا۔ کارروائی ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ سینٹرل کامران الوی، ڈپٹی ڈائریکٹر طارق خان نے کی۔ تمام کارروائیوں میں اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ اور علاقہ پولیس نے بھی حصہ لیا۔ اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی کے سینٹرل جیل کے سامنے مرکزی سڑک پر پانی اور سیوریج کی لائن پھٹ گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سیوریج اور صاف پانی کی لائنیں پھٹنے سے سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی۔ بڑے بڑے گڑھے اور گندے پانی سے علاقے میں شدید تعفن اٹھنے لگا ہے۔ اس وقت کیا صورتحال ہے، براہ راست جان لیتے ہیں اپنے نمائندے ذوالفقار پیرزادہ سے۔ جی ذوالفقار پیرزادہ بتائے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ ہاں جی بالکل، دیکھیے میں اس وقت کراچی کا مشہور ترین علاقہ سینٹرل جیل اور پی آئی بی کالونی، اس کے بالکل سامنے سینٹرل جیل کے دروازے کے سامنے موجود ہوں۔ ہمارے کیمرامین آپ کو طارق اشفاق اگر دکھائیں تو مین روڈ پر سینٹرل جیل کے دروازے کے ساتھ یہ بڑے بڑے گڑھے روڈ کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، جو کہ جمشید روڈ جانے والا روڈ ہے اور پی آئی بی کی طرف جانے والا، پھر یہاں سے جیل چورنگی کی طرف جانے والا روڈ ہے۔ یہ مین روڈ تباہ صرف اس وجہ سے ہوا ہے کہ یہاں پہ سیوریج کا پانی اور میٹھے پانی کی لائن، دونوں پانی کی لائنیں ٹوٹی ہوئی ہیں گزشتہ 12 دنوں سے، اور ادھر یہاں پر جو ہے وہ بڑے بڑے گڑھے پڑ چکے ہیں، جس کی وجہ سے اس روڈ کے اوپر، اس کٹ کے اوپر، اس چوک کے اوپر جو ہے وہ بدترین ٹریفک جام ہوتا ہے، اور یہاں پر پانی گھٹنوں گھٹنوں کھڑا ہوا ہے۔ یہاں کے لوگوں کا کہنا یہ ہے، جو دکاندار ہیں، کہ متعلقہ انتظامیہ کو کئی بار علاقے کے لوگوں نے شکایت کی، مگر ابھی تک گزشتہ 12 سے 14 دن ہو چکے ہیں، مگر اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ سیوریج کی لائن اور پانی کی لائن، پانی کی صاف پانی کی لائن پھٹی ہوئی ہے، اور وہ سیوریج کے پانی میں مکس ہونے کے بعد اب یہاں پر جو ہے وہ ایک پانی کا جو ہے وہ تالاب بنا ہوا ہے مین روڈ کے اوپر، گڑھے ہیں، گاڑیاں گڑھوں میں سے اتر کے جا رہی ہیں، مگر کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ کراچی کی سڑکوں کے اوپر 25 ارب روپے لگا کے بہترین کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، مگر شاید یہ سڑک یا تو کراچی میں نہیں آتی یا پھر کراچی سے باہر کا کوئی علاقہ ہے، سینٹرل جیل کا مین گیٹ، اور جو تباہی کا شکار ہے۔ مگر اس وقت جو کام کرنے والے ادارے ہیں، جو متعلقہ انتظامیہ ہے، وہ شاید اس سڑک کو دیکھنا نہیں چاہتی یا اس سڑک کی حالت کو بہتر نہیں کرنا چاہتی۔ جی ٹھیک ہے، ذوالفقار پیرزادہ میں براہ راست تفصیلات بتا رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا ہی۔